बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबात अस्सलाम वालेकुम। फॉरएवर एजुकेशन के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर एक नए लेक्चर के साथ हाज़िर हूँ और आज का हमारा लेक्चर जमात दहम के सबक नंबर 3 परस्तान की शहज़ादी का ख़ुलासा है और जिसके मुसन्निफ़ अशरफ सबूही हैं। बेटा जो मेरे चैनल पर नए आए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने अहबाब में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा तलबात इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का फौरी तौर पर नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बेटा खलासे का सवाल बोर्ड में 5 नंबर का आता है। मैंने इस खलासे को इंतहाई आसान अल्फाज में तस्वीरी शक्ल में पेश किया है ताकि आप लोगों को समझने और याद रखने में आसानी रहे और आप इंशाल्लाह बोर्ड में पूरे नंबर ले सकें। इसलिए ये इंतहाई ज़रूरी है कि आप वीडियो जो है आखिर तक देखें ताकि कोई चीज़ आपसे रह ना जाए। इस सबक के मुसन्निफ़ जो है ये अशरफ सबूही हैं और इसका माखज़ जो है ये दिल्ली की चंद अजीब हस्तियाँ हैं। जब हमने ये खुलासा शुरू करना है तो 605 मार्कर से उसकी हेडिंग देनी है सबक का अनवान परस्तान की शहज़ादी। दूसरे सतर में हम लिखेंगे मुसन्निफ़ का नाम अशरफ सबूही और तीसरी सतर से में लिखेंगे सिन्फ़ अदब दास्तान। तीनों सतूर जो है हमने 605 मार्कर से लिखनी है और ये मुकम्मल जो है लिखनी है। ये सबक अनवान भी मार्कर से लिखना है, सबक अनवान जो है परस्तान की शहज़ादी ये भी मार्कर से लिखना है, अशरफ सबूही का नाम भी और दास्तान भी ये मार्कर से ही तहरीर करनी है। बेटा अशरफ सबूही अपने मखसूस अंदाज में हमें सबक दे रहे हैं। इंसान हमेशा से गाफिल ठहरा है, अच्छे वक्त के होते हुए इसे बुरे वक्त का एहसास भी नहीं होता। वो हमें इस फर्जी दास्तान के ज़रिए पैगाम दे रहे हैं कि हमें मुस्तक़बिल शनास होना चाहिए, आने वाले कल के लिए हमें ज़रूर सोचना चाहिए वरना महताजी हमारा मुकद्दर ठहरेगी। अशरफ सबूही बयान करते हैं कि सैयदन भी का एक वक्त में बड़ा दौरा था। किले की अच्छी मुगलानियाँ इनके सामने कान पकड़ती थी। शहर की बेगमात भी इनके हुनर की दाग थी। सभी ने सर आंखों पर बिठाते थे। आज पालकी चली आ रही है कि बड़ी सरकार ने बुलाया है, कल डोली खड़ी हुई है कि नवाब सुल्तान जहान बेगम ने याद किया है। न रात को फुर्सत थी न दिन को चैन नसीब होता था। सुना है ये नहायत शरीफ घराने की बेटी थी। बरजन की ब्याही बेवा हो गई। उस ज़माने में दूसरी शादी करना ऐब समझा जाता था। मुगलानी का पेशा इख्तियार कर लिया, अपनी हुनरमंदी की बदौलत रंडाबा गुजार दिया। जवानी तो इज्जत आबरू से कट गई, खूब कमाया, हज़ारों रुपये अनाम में लिए, मैं रखना ना जाना। बुढ़ापे ने आंद पाया, ताकतें दगा दे गई तो आंखें खुली। दूसरे सहारे ज़िंदगी के दिन पूरे करने पड़े। अब हाथ कांपते थे, निगाह मोटी हो गई थी, सुई का नाका मुश्किल से दिखाई देता था। लेकिन सारी उम्र मेहनत करके खाया था, अब कैसे गुजारा होता। मेरे बुढ़ापे में बड़ी बी को सहारा देने वाला कोई नहीं था। ऐसे में पड़ोसी मीरसा की बीवी ने तरस खाकर इन्हें अपने साथ रख लिया। मीरसा के घर वाले सईदन बी को मेहमान समझते थे, लेकिन मुफ्त की रोटियां खाना सईदन बी को गवारा ही ना था। उसके बदले वो बच्चों को सुबह कुरान शरीफ पढ़ाती, दोपहर को महल्ले की लड़कियों को कढ़ाई सिलाई सिखाती और घर के कामकाज में हाथ बटाती थीं। ईशा की नमाज से फारग होकर बड़े मज़े की कहानियाँ सुनाती। बच्चे ऐसे गर्विदा हुए कि दिन रात सईदन नबी के पास ही बैठे रहते। सर्दियों की एक रात थी। सब घर वाले लाफू में दबके आग के गिर्द बैठे थे कि उन्होंने सईदा नबी से परस्तान की सैर का हाल पूछना शुरू कर दिया। सईदा ने कहा कि हाँ सच है, बल्कि कई मरतबा जिन्नों और परियों ने मुझे बुलाया है। पहली दफ़ा मुझे धोखे में ले गए थे, जब बेत खुला तो बहुत खौफजदा हुई। मीसा की बीवी ने कहा कुछ हमें भी वहाँ का हाल सुनाओ। सईदा ने बताया कि बेगम साहिबा ये वो दिन थे कि जब नवाब आज़म दौला की इकलौती बेटी की ब्याह की तैयारियाँ हो रही थी। मारा मार जोड़े चल रहे थे। दिन रात वही गुजरता था। दिन को काम करती, कभी कभार शाम को घर चली आती। नए हुए कई दिन गुजर गए थे। मामा से एक दिन बोन पुलाव बनवाया, इतने में झटपटा हो गया। पुलाव दम पर था। किसी ने आवाज़ दी, सैयदनी जी
کو سرکار نے یاد کیا ہے، پینس بھیجی ہے، فوراً آنے کا کہا ہے۔ نواب صاحب کا محل زیادہ دور نہ تھا۔ جب دیر ہو گئی پریشان ہوئی، بدن میں سنسنیاں آنے لگیں، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے۔ یہ مجھے کہاں لے جا رہے ہیں؟ ہمت سے پوچھ لیا، اے کمبختو، منہ سے تو پھوٹو، مجھے کہاں لے جاؤ گے؟ ارے وہ تمہاری کون سی ستیہ ناسی سرکار ہے؟ ہنستے ہوئے کسی نے جواب دیا، سیدنی بھی خفا کیوں ہوتی ہو؟ بادشاہ سلامت نے بلایا ہے۔ گودام میں محلات دکھائی دیے۔ پالکی ایک عالی شان محل میں کھڑی تھی۔ یہاں سفید روشنی پھیلی ہوئی تھی، مگر روشنی پھیلانے کا کوئی ذریعہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ روشنی کہاں سے آ رہی ہے۔ اتنے میں ایک پری آئی اور کہا، بادشاہ اور بیگم، بادشاہ تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ چلتے جاتے ہم ایک سجی سجائی بارہ میں سے پہنچے۔ نمکیلے کے نیچے یاقوت کے تخت پر بادشاہ بیگم اور ایک 14-15 برس کی لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ ان کی پوشاکیں بہت خوبصورت تھیں۔ میں بہت ڈری، مگر بادشاہ نے کہا، ڈرو نہیں، ہم سیدوں کی بہت عزت کرتے ہیں۔ میں دل میں خوش ہوئی کہ یہ لوگ مسلمان ہیں۔ اتنے میں کھانے کے خوان اترنے لگے۔ خاصا چنا گیا۔ کھانا کیا تھا؟ اللہ قدرت کا کرشمہ تھا۔ نہ روٹی تھی نہ سالن، بلکہ ایک ایک بلش کے پودے پھلوں اور پھولوں سے لدے ہوئے تھے۔ بادشاہ بیگم مسکرا کر بولی، سیدن بھی دیکھتی کیا ہو، کھاتی کیوں نہیں؟ کھانا کا پرستان کا کھانا ہے، تم مہمان ہو، ہاتھ بڑھاؤ تو اور بھی کھائیں۔ تو بسم اللہ کر کے کوئی پھل توڑو اور کھاؤ۔ جس کھانے کا دل میں خیال کرو گی وہی مزہ آئے گا۔ بیگم صاحبہ ایک زرزر جو پھل توڑ کر منہ میں رکھا، کیا کہوں، دلی میں تو کسی نے ایسے ذائقے کا بون پلاؤ کھایا نہ ہوگا۔ بیگم صاحبہ ایک زرزر جو پھل توڑ کر منہ میں رکھا، کیا کہوں، دلی میں تو کسی نے ایسے ذائقے کا بون پلاؤ کھایا نہ ہوگا۔ پانی کو نہ پوچھو، ایسا معطر، ایسا سفید پانی تو نہ تھا، نہ جانے کیا چیز تھی۔ ساتھ ہی پان کا خیال بھی آیا، اور جب پتا توڑتی ہوں تو پان کی خوشبو منہ میں جو رکھا تو یہ معلوم ہوا کہ عطر دان میں رکھی ہوئی گلوری گلے میں آ گئی ہو۔ کھانے کے بعد زمرد پری نے حکم دیا کہ شہزادی کے کپڑے لاؤ۔ کشتی پر کشتیاں اور تھان پر تھان آنے لگے۔ کپڑے ایسے خوبصورت کہ دید نہ شنید۔ کپڑوں اور گوٹا کناری کو دیکھ کر میری تو عقل جاتی رہی۔ بادشاہ بیگم بولی، بی سیدانی، اب تم اپنا ہنر دکھاؤ، بہت تعریف سنی ہے تمہاری۔ میں نے کہا، صبح ہو لینے دو۔ ہنس کر بولی سیدانی بھی، پرستان میں نہ دن ہوتا ہے نہ رات ہوتی ہے، ایک ہی موسم ہر وقت رہتا ہے۔ واقعی میری آنکھوں میں نیند نہیں تھی اور نہ ہی تھکاوٹ کا احساس تھا۔ میں کام میں مصروف ہو گئی، پہلے جوڑے پر واہ واہ ہو گئی۔ شہزادی کا چہرہ کھل اٹھا۔ اب کیا تھا، میرے ہاتھ پاؤں تیز ہو گئے اور دنوں کا کام گھڑیوں میں ہونے لگا۔ وہاں دنوں کا حساب نہ تھا۔ اگر یہاں اتنا کام کرتی، خدا جھوٹ نہ بلوائے، میرے اکیلے ہاتھ پر 1 سال سے کم نہ لگتا۔ اس عرصے میں ساری پریاں، خاص طور پر شہزادی، مجھ سے محبت کرنے لگی۔ مجھے پرستان میں بھی اپنا کھنڈر گھر نہیں بھولا۔ آخر جب کام ختم ہو گیا تو میں نے جانے کی اجازت مانگی۔ بیگم صاحب بولی کہ ہمارا جی چاہتا ہے کہ تم شہزادی کی شادی دیکھ کر جاؤ۔ میں نے جانے کی ضد کی۔ شہزادی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بادشاہ بیگم نے بکر گدے جن کو حکم دیا کہ سیدانی بی کو ان کے گھر پہنچا دے اور پالکی میں انعام و کرام بھی رکھ دینا۔ میں پالکی میں بیٹھ گئی اور پالکی ہوا سے باتیں کرنے لگی۔ میں نے بادشاہ کا دیا ہوا انعام و کرام دیکھنا چاہا، مگر اندھیرے میں کچھ کیا نظر آتا۔ میں نے ہاتھوں سے ٹٹولا، ایک کونے میں کچھ کنکر پتھر محسوس ہوئے۔ میں نے سوچا آخر جن تھے نا، یہاں بھی دگا کر گئے اور مجھے کنکر پتھر تھما دیے۔ میں نے ایک ایک کر کے پردے کی جھری سے پھینکنے شروع کر دیے۔ جلدی گھر آ گیا۔ ڈولی میں پالکی رکھی گئی، چراغ جل رہا تھا۔ روشنی میں دیکھا تو پتہ چلا کہ جنہیں میں کنکر پتھر سمجھ رہی تھی وہ ہیرے جوہرات تھے۔ بڑے بڑے تو سب میں نے پھینک دیے تھے، 2-4 ننھے منھے سے باقی بچے تھے۔ سر پیٹ لیا، لیکن اب پچھتایا کیا ہوت،
जब चिड़िया छिप गई खेत। घर पहुंची तो देखा कि बोन पुलाव जैसा छोड़ गई थी वैसा ही है, चावलों पर अभी दम भी नहीं आया था। बड़ी बीवी ने कहा इतनी जल्दी वापस आ गई। मैंने दिल में कहा परस्तान में मालूम नहीं कितने महीने लग गए और यहाँ अभी चावलों को दम भी नहीं आया। मैंने बड़ी बीवी से कहा भूख लगी थी इसलिए रास्ते से ही वापस आ गई, अब इंशाल्लाह कल जाऊंगी। माखज़ दिल्ली की चंद अजीब हस्तियाँ। उम्मीद है बेटा आप इस लेक्चर से मुस्तफ़ीद होंगे। आप इस लेक्चर को खुद भी सुने, अपने अहबाब में भी से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा तलबा इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने ग्रुप्स में से शेयर करें। जज़ाकल्लाह।